कैसा लगा? सब बोले। बरेलवी जहां रहता है वहां सिर्फ बोलता है, और सच्चा बरेलवी वही है, अपनों में तो बोलता ही है, खुश होता है, लेकिन जब गैरों के बीच में जाता है तब भी वो पता ही करते हैं। तो बरेलवियों के अंदाज में बोले, क्योंकि जो जहां पर है वो बबर शेर की हैसियत रखता है। कैसा लग रहा है आप? हम और आप और ये जो नूरानी काफला, उलमाए किराम सबिल इहतराम का रौनक अफरोज है, तशरीफ करते इन सब की नूरानी इरफानी मोहिनी सूरत को देख करके, ये जो खाली दामन आप सब लेकर के अपने अपने घरों से आए हैं ना, ये जौहर जो लुट रहे लूलू और मरजान और मोती की शक्ल में जो बिखेरे हुए थे, इकट्ठा करके दामन में ले जाने के लिए हम सब जो तैयार हुए, वो आज पाकीज़ा और मुनव्वर नूरानी इरफानी महफिल नूर जिसके तुफैल इनाकाद हुई और हम सब लोग हाजिर आए, यानी उड़ से सरापा कुछ हुजूर सईदी वतनदी सरकार सदर शरिया का है। उड़ से अमजदी में हम सब शरीक, फैजान वहां भी है, फैजान यहां भी है, उस जात का फैजान पूरी दुनिया में है ना। तो जाहिर सी बात है, जिनके वालिदे माजिद उस जात मुकद्दस के दामने करम से वाबस्ता हूं या दादा वाबस्ता हूं, और सईदी सरकार मुफ्ती आजम आलम इस्लाम की मुकद्दस ज़ियारत से मुशर्रफ होंगे, उनके दामने करम से वाबस्ता होंगे, तो आज वो सब के सब अपने आप को मुकद्दर का सिकंदर कहा करते हैं कि हम सईदी सरकार मुफ्ती आजम आलम इस्लाम के दामने करम से वाबस्ता है, हम सईदी सरकार सदर शरिया के दामने करम से वाबस्ता है, लेकिन हम फख्र करते हैं इस दौर में हुजूर ताजी शरिया की मुकद्दस ज़ियारत, जितने भी लोगों ने ज़ियारत की वो सब तक गुनाहों से महफूज थे, और हम सब इस दौर में इस ज़ाते मुक़द्दस की ज़ियारत कर रहे हैं, गुनाहों से महफूज हैं, वो भी जन्नती ये भी जन्नती, वो भी मुहद्दिस ये भी मुहद्दिस, वो भी मुफ्ती ये भी मुफ्ती, ये देखते हैं ना, जब आंखों में नूर होता है सब नजर आता है, तो आला हज़रत तस्लीमुल बरकत की बारगाह में ऐसे मकबूल और कबूल, ऐसे मकबूल और कबूल, और उनके इल्म के सरापा वारिस बन करके हुजूर ताजी शरिया, हुजूर ताजी शरिया, जैसे मखदूम गिरामी वालिद माजिद हुजूर सैयदी सदर शरिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वरदाना आला हज़रत तस्लीमुल बरकत के मुकद्दस ज़ात से वाबस्ता होकर के फैज को इकट्ठा किया कयामत तक के लिए बांटते रहे, वैसे ही सैयदी सरकार मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम का वो मुकद्दस जानशीन जिसको पूरी दुनिया कहता है जानशीन सरकार मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम हुजूर ताजी शरिया की ज़ात, अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही जिस अंदाज में वो हुआ करता था वही चश्मा वही दुआएं वही हिदायत आज यहाँ पर जारी है ना। सुभान अल्लाह, देखिए उसको मत देखिए जिसने कहा है, लेकिन कहा बहुत अच्छा है, डाल दी कल्ब में, डाल दी कल्ब में अज़मते मुस्तफा और सैयदी आला हजरत में, सैयदी आला हजरत में, सैयदी आला हजरत में, काम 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 बोले दीजिए, तुमको जो राबी करे इस करोड़ों दुरूद। अरे लल्ला, ये जो खाली दामन ऐसे मोती इकट्ठा किए हैं कि पूरी उम्र इन मोतियों के दरमियान खेलते रहे वहाबियों से बचे रहे, इन मोतियों से खेलते रहे देवबंदियों से बचे रहे, इन मोतियों से खेलते रहे सुलेखुल्लियों से बचते रहे, इन मोतियों से खेलते रहे अहले हदीस से बचते रहेंगे, और इन मोतियों को इकट्ठा करके
جب چاہیں گے کہ ہم کوئی مقدس ذات کا عکس اس پہ نظر آ جائے تو حضور محدث کبیر کی ذات نظر آئے. للہ وہ ظاہر سی بات ہے کہ ہم جہاں بھی حاضر ہوتے ہیں تو ہم اپنے گھر والوں کی بات اپنے گھر والوں کے درمیان کیا کرتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ الحمدللہ ہم وہی محل میں موجود ہیں جو آنگن ہے وسمس کا, اور اس آنگن میں سب گھر والے موجود ہیں. تو مجھے الحمدللہ اپنے گھر والوں کی گھر والوں کے درمیان گھر والا جب بات کرتا ہے تو 100% کیا ہوا کرتی ہے, ایک دم سالڈ, ایک دم صحیح اللہ ہے نا. تو انشاءاللہ مسلک اعلی حضرت پر قائم رہیں گے. یہ مت دیکھیں کون آ رہا ہے, کہاں سے آ رہا ہے, کتنا بڑا آ رہا ہے, لیکن وہ جب اپنا شجرہ نسب لے کر کے آئے گا نا تو اس کو سندوں کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن یہ فقیر قادری اپنے بزرگوں کی عظمتوں پر ناز نہیں شکر ادا کرتا ہوا حاضر ہوئے, خدمت ہے الحمدللہ کہ نہ مجھے کسی کے سند کی ضرورت ہے, کیونکہ سند امام اہل سنت نے لگا دی ہے. سند حضور مفتی اعظم علیہ السلام نے لگا دی ہے, سند حضور قاضی شریعہ نے لگا دی ہے, سند پر مہر حضور محدث کبیر نے لگا دی ہے. الحمدللہ ایسی محفلوں میں آنا جانا, ربط رکھنا, ان سے کانٹیکٹ میں آنا, اپنے آپ کو دور رکھیں, ابھی حکم سن لیا. اور ذات مقدس حضور تاج شریعہ نے فرما دیا کہ یہ میرا نائب ہے, اور فرما دیا یہ میرا نائب ہے. تو اب آپ سوچ لیں صدر جنت الفردوس کے محل میں آرام فرما, تو نائب پہنچ گیا ہے نا. تو الحمدللہ رب العالمین ہمیں اور آپ سب ان علماء کرام سبل احترام کے حکم پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا کرے. اور چونکہ حکم تھا عریضہ پیش کر دوں, کچھ کچھ حکم کی تعمیل بھی ہو گئی اور آپ سب لوگوں کی مزاج کوسی بھی ہو گئی الحمدللہ. مولا تبارک و تعالی جل شانہ و جل جلالہ ہماری اور آپ سب کی اس مقدس اور سے امجدی میں شرکت قبول مقبول و منظور فرما لے. جو بھی دلی مقاصد لے کر کے حاضر خدمت ہیں مولا تبارک و تعالی تاج العارفین بدر الکاملین اسوۃ المسلمین سنت العارفین سیدی آقائی مولائی ومل جائی سرکار صدر الشریعہ کے فیضان و کرم سے سبھی کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول و منظور فرما دے, سبھی کے درجات کو بلند فرما دے, سبھی کے کاروبار اس میں برکت عطا فرما دے, سبھی کی دلی دنیاوی مقاصد کو پورا فرما دے, سبھی کے ماں باپ کی مغفرت فرما دے. مولا تبارک و تعالیٰ جل شانہ و جل جلالہ سبھی کے گھروں کے مرحومین کی مغفرت فرما, جن قبروں کے اوپر عذاب نازل ہے اس شیخ اعظم مقدس ذات بابرکت سیدی صدر الشریعہ کے صدقۂ طفیل رحمتوں انوار و تجلیات کی قبروں کے اوپر بارش عطا فرما دے. سبھی کو مسلک حق مسلک اعلیٰ حضرت پر سختی کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما, اور فیضان و کرم سیدی سرکار تاج شریعہ سے ہم سبھی کو مالا مال فرما دے. فیضان و کرم سیدنا حضرت محدث کبیر کے فیضان سے مالا مال فرما دے. موقع علماء اکرام کی جلوہ گری ہے, بڑے بڑے مفتیان اکرام مساجد کے بڑے بڑے امام اکرام سیل اکرام حفاظ قرآن مرتحان رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف رکھتے ہیں. مولا ان سبھی کی عمر میں, صحت و تندرستی میں, علم و عمل میں, کمال اور جمال میں خوب پڑھ پڑھے عطا فرما. خصوصیت کے ساتھ سیدی آقائی مولائی عمر جائے مرشد اجازت سے اتنا محدث کبیر کی عمر میں برکت عطا فرما. یہ سائے کرم کو ہم سبھی کے سروں کے اوپر تا دے قائم و دائم فرما. آمین آمین آمین. بجائے سیدی نبی مسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بات کرے ہو جائے, بلکہ جس کو فیض مسعودی شریف کا, فیض بلگرام شریف کا, فیض مہریرہ شریف کا, فیض بریلی شریف کا,
एक दांत में चाहे चाहे कि मिल जाए हासिल हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हुजूर मुहद्दिस कबीर रौनक फ़िरोज़ हैं, तशरीफ़ रखते हैं, आप सब मुरीद हो जाए ये मेरी भी ख्वाहिश है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ठीक है तो बिल्कुल जो मुरीद ना हो